अस्सलामुअलैकुम। मुमताज़ हसन, जनरल सेक्रेटरी, समाजी फलाही तंजीम रेसिडेंस गुलशन मेमार कोऑपरेटिव मेंटेनेंस सोसाइटी लिमिटेड। आज हम बात करेंगे गुलशन मेमार में हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर जो हुआ है इस दौरान जो रूल की वायलेशन की गई है उस हवाले से बात करेंगे, और साथ साथ ये भी वार्निंग दी जाएगी मेमारियन की जानिब से आने वाली मैनेजमेंट को कि रूल को फॉलो करे, नहीं तो समाजी फलाही तंजीम के पास ये हक हासिल है। जैसा कि हमने अखबार में भी पब्लिक नोटिस इशू किया था कि कानूनी कार्रवाई करने का हक महफूज रखते हैं। सबसे पहली बात, जो रूल की वायलेशन की गई है, कहा जाता है कि जनाब मेमार हाउसिंग सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड का 70% शेयर होल्डर शेयर बेचा गया है और नए शेयर होल्डर आए हैं, जिसमें सीईओ और डायरेक्टर वगैरह उन्होंने चार्ज ले लिया है। अगर चार्ज संभाला है तो उनका ऑफिस ऑर्डर कहाँ है? एक ऑफिशियल तौर पर ऑफिस ऑर्डर आना चाहिए, अखबार में इसकी क्लैरिफिकेशन आनी चाहिए, खरीद फरोख्त के हवाले से, सेल परचेज के हवाले से। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी का रूल है, उसके मुताबिक अलाटीज़ के जो नुमाइंदे हैं, रहायशों के जो नुमाइंदे हैं, उनसे सलाह मशवरा, उनको एतमाद में एनओसी लेना था। ये सब रूल की वायलेशन की गई है। समाजी फलाही तंजीम बार बार अवेयरनेस दे रही है और बताना चाहती है कि देखें, शेयर होल्डर बिक सकता है, बिका है, चेंज हो सकता है, लेकिन रूल के मुताबिक, कानून के मुताबिक इसका अनाउंस होना चाहिए। ये खुफिया तरीके से डील हो रहा है, ना कोई ऑफिशियल लेटर है, ना ही कोई इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर अब तक कुछ डिटेल बताया जा रहा है। मेमार हाउसिंग सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड के वेबसाइट पर क्यों नहीं, ऑफिशियल वेबसाइट पर कुछ ना कुछ इसका जिक्र क्यों नहीं किया जा रहा? दोबारा समाजी फलाही तंजीम की जानिब से वार्निंग दी जा रही है कि आने वाली यूनियन जो है वो सिर्फ गुलशन मेमार का जो ज़मीन है, जो लैंड है, उसका हिसाब किताब एनओसी वगैरह, सेल परचेज, खरीद फरोख्त कर सकती है, वो करे। ज़मीन उनका है, जिस हिसाब से चाहे बेचे, गुलशन मेमार के प्लाट को जो चाहे वो करे। लेकिन जिस बात को कान खोल कर सुन ले आने वाली नई मैनेजमेंट के गुलशन मेमार का जो मेंटेनेंस अकाउंट्स है, मेंटेनेंस कमेटी है, उसकी सरबराही हम मेमारियन के हाथों में होना चाहिए। रूल के मुताबिक, कानून के मुताबिक मेमार का इंतजाम मेमारियन के हाथों में होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि मेंटेनेंस कमेटी के हकदार यहाँ के मेमारियन है। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के रूल के मुताबिक 5-2-25 के मुताबिक मेमार हाउसिंग सर्विसेज का बुकिंग पेपर के क्लॉज नंबर 8-9-16 के मुताबिक ये रूल, ये कानून बना हुआ है। लीज पेपर के क्लॉज नंबर 2 और सब क्लॉज को पढ़ने देख ले। ये मेमारियन के हाथों में मेंटेनेंस का हिसाब किताब होना चाहिए, मेमारियन के हाथों में मेंटेनेंस का सरबराही होना चाहिए। ज़मीनों का हिसाब किताब भले आने वाली नई मैनेजमेंट अपने हाथ में रखे, सेल परचेज करे, लेकिन मेमारियन के पास मेंटेनेंस का हिसाब किताब होना चाहिए। मेमारियन को यह मालूम होना चाहिए कि 94 करोड़ अगर साल में मेंटेनेंस जमा हो रहा है, महाना तकरीबन 7.5 करोड़ रुपए, तकरीबन 7.5 करोड़ रुपए महाना मेंटेनेंस हम मेमारियन जमा करते हैं। इस पर हक हम मेमारियन का है। हमें नहीं मालूम अभी मेंटेनेंस अकाउंट जिस अकाउंट में डाला जा रहा है उसका किस तरह डेबिट, क्रेडिट, चेक एंड बैलेंस क्या हो रहा है, वो पैसा कहाँ खर्च हो रहा है, किस तरह खर्च हो रहा है। हमें ये भी मालूम है कि हमारा मेंटेनेंस का जो पैसा है वो अल खलीफ टावर के किराए के लिए दिया जा रहा है। अल खलीफ टावर में जो स्टाफ बैठे हुए हैं उसको भी तनख्वाह हमारे मेंटेनेंस के पैसे से दिया जा रहा है, जबकि असूली तौर पर मेंटेनेंस का पैसा गुलशन मेमार के बाउंड्री वाल के अंदर रोड के लिए है, पार्क के लिए है,
ہمارے جو اس میں استعمال ہونا چاہیے، 40 سالہ پرانی پائپ لائن تبدیل ہونا ہے، جو ہمارے مسئلے مسائل ہیں اس کے لیے حل ہونا چاہیے. لیکن معمار ہاؤسنگ سروسز کے انڈر گلشن معمار ایک ذیلی ادارہ ہے، لیکن معمار مینجمنٹ ہم گلشن معمار کا مینٹیننس کا غلط استعمال کر رہی ہے. ہمیں نہیں معلوم کہ مینٹیننس اکاؤنٹس میں ہم جو روڈ کٹنگ کا پیسہ آتا ہے وہ کہاں جمع ہو رہا ہے. ہمیں نہیں معلوم اسکول کا کرایہ جو آتا ہے وہ کس اکاؤنٹ میں جمع ہو رہا ہے. ہمیں نہیں معلوم معمار انتظامیہ کی جانب سے جو لکڑیاں کاٹ کاٹ کر فروخت کی جاتی ہے وہ پیسے بھی مینٹیننس اکاؤنٹس میں جمع ہونا چاہیے. ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کہاں جا رہا ہے. یہاں تک کہ سیوریج کا پانی جو سیکٹر ڈریم ویل کو بیچا جا رہا ہے وہ ماہانہ لاکھوں کے حساب سے وصول کی جا رہی، وہ پیسہ بھی ہمارے مینٹیننس اکاؤنٹس میں آنا چاہیے. لیکن ہمیں نہیں پتا. کیوں نہیں پتا؟ یہ معمارین کا پیسہ ہے. معمارین کو آڈٹ اسٹیٹمنٹ شائع کرنا چاہیے، معمارین کو اعتماد میں لینا چاہیے کہ کس کس سیکٹر میں کیا کیا معمارین کا فنڈ الوکیٹ ہو رہا ہے، لیکن معمارین کو کہیں پر بھی اعتماد میں نہیں لیا جاتا. یہ جو رول کی وائلیشن ہو رہی ہے، معمارین بار بار آنے والی انتظامیہ کو بتا رہے ہیں کہ وہ صرف اور صرف زمینوں کا حساب کتاب اپنے پاس رکھے، وہ صرف سیل پرچیز کرے، NOC دے، خرید و فروخت، لیکن مینٹیننس کا حساب کتاب رول قانون کے مطابق معمارین کے ہاتھوں میں دے. اور خاص طور پر جو آنے والی نئی انتظامیہ ہے وہ ہمیں بتائے کہ معمارین کا جو ایمینٹی پلاٹ تھا اس کو کنورٹ کر دیا گیا FL کمرشل پبلک ریسیڈنشل کے طور پر جو فروغ کیا جا رہا ہے وہ ہمارا ایمینٹی پلاٹ کا، اس کا کیا بنے گا؟ اس کے بارے میں ہمیں وضاحت دے. جو ہماری زمین ایمینٹی پلاٹ کو فروغ کیا گیا ہے، یہ آنے والی جو نئی انتظامیہ ہے وہ ہمیں بتائے کہ ہمارا پانی، ہم معمارین کا پانی Y4 کمرشل ہب میں کیوں سپلائی کی جا رہی ہے، کیوں چوری کر کے ہمارا پانی PHA ٹاور کو دیا جا رہا ہے، جبکہ PHA ٹاور اور Y4 کمرشل ہب میں ان کا ایک الگ NOC کے ذریعے پائپ لائن ڈالنا چاہیے، پائپ لائن لینا چاہیے، ان کا MD واٹر بورڈ سے الگ حساب کتاب ہونا چاہیے. لیکن ہم معمارین کو 23 دن ہو گئے ہیں، آج سیکٹر T میں پانی نہیں آیا. ہمارا پانی Y4 میں دیا جا رہا ہوتا ہے دوسرے پروجیکٹ میں، جبکہ ان کے لیے ایک الگ سے لائن ہونا چاہیے. یہ جو وائلیشن ہو رہی ہے، یہ جو ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اس کا ظلم کے خلاف سماجی فلاحی تنظیم اویئرنیس پروگرام دے رہی ہے اور دیتی رہے گی. امید ہے ہماری آواز حکام بالا تک پہنچ رہی ہے، نہیں تو ہمیں یہ حق حاصل ہے کہ ہم قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے ہر جگہ اپنی آواز کو بلند کریں گے. کورٹ کچہری تک جانا ہوا تو ہم وہاں تک بھی جائیں گے. شکریہ. السلام علیکم.